अस्सलाम वालेकुम। कमाल टीवी की तरफ से आज एक कहानी पेश की जा रही है जिसका नाम है भटकती रूह। ये कहानी आपको पसंद आ जाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो बेल के आइकन को क्लिक करें। ये 1932 की एक सुबह का जिक्र है। छोटी सी दाढ़ी, खामोश कोई आंखें और चरेरे बदन वाला एक शख्स मार्टन हस्पताल के मुंतज़िम आला के कमरे में दाखिल हुआ। उसने नौकरी की दरख्वास्त पेश की जिसके साथ तिब की 9 आला डिग्रियां मुंसलिक थीं। उसका नाम डॉक्टर वान कूजल था। उसे हस्पताल में एक्सरे स्पेशलिस्ट के फ़राइज़ सौंप दिए गए। आदमी मेहनती था। जल्द ही हस्पताल में उसने अपने लिए एक मकाम पैदा कर लिया। हस्पताल के अदना से अदना मुलाजिम से लेकर अफसरान बाला तक उसी इज़्ज़त की निगाह से देखते थे। इसी तरह काम करते हुए 1 साल गुजर गया, मगर आज तक किसी को मालूम न हो सका था कि वो कहाँ से आया है। वो तन्हा था और उसने अस्पताल से कुछ फासले पर एक खूबसूरत सा मकान किराए पर ले रखा था। मकान 2 हिस्सों में तकसीम था। एक में उसने अपनी तजुर्बागाह बना रखी थी और दूसरा हिस्सा रिहाइश के लिए मखसूस था। फारिग औक़ात में अपनी तजुर्बागाह में मुख्तलिफ़ किस्म के तजुर्बात करने में घंटों मसरूफ़ रहता। वो रात को सोना भी भूल जाता। जब हस्पताल में बेकार बैठा होता तो उसकी आंखों में झांकने से यूँ महसूस होता कि किसी अहम मसले पर सोच विचार कर रहा है। अकेले बैठे हुए उसे कई लोगों ने बड़बड़ाते हुए भी सुना। बैठे बैठे वो कभी हंसने लगता और कभी कभी गम के गंभीर साए उसके चेहरे पर फैल जाते। लोगों ने अक्सर औक़ात उसे इस हालत में देखा, मगर जब भी कोई उसके मुतालिक दरियाफ़्त करता तो वो एक हसरत भरी मुस्कुराहट से गुफ्तगू का मौजू बदल देता। अगस्त 1932 का खासा गर्म दिन था। सुबह ही से फ़िज़ा में तेज़ी थी और सूरज देवता अपनी सुनहरी रत में बैठा जूं नीले आकाश के बेकरार दस्तों में महूख़राम हुआ तो यूं लोग गर्मी की शिद्दत महसूस करने लगे। डॉक्टर वान कूजल हस्बे मामूल अपने कमरे में बैठा हुआ था। वही पुरस्रार खामोशी वो साइंस के एक मैगज़ीन की वरक़ गर्दानी कर रहा था। इसी असना में किसी के कदमों की चाप उसके दरवाजे के करीब आकर रुक गई। आने वाले ने दरवाजे का पर्दा उठाया और कमरे में दाखिल हो गया। वो एक लड़की थी, दुनिया व माफिया से बेखबर। वो लड़की कुछ देर तक डॉक्टर को देखती रही। डॉक्टर बदस्तूर गर्दन झुकाए रिसाला पढ़ने में मुनहमिक था। लड़की उसकी मेज़ के करीब आकर रुकी और हाथ में पकड़ा हुआ कागज़ उसके सामने रखा। डॉक्टर ने रिसाला एक तरफ रखते हुए कागज़ पर अचिपटी नज़र डाली। ड्यूटी पर हाजिर डॉक्टर ने लिखा था, नाम अलीना मेसा, तशख़ीस मुस्बत मरज़। बराए मेहरबानी मरीज़ की सीने की एक्सरे रिपोर्ट पेश की जाए। फार्म पढ़ने के बाद डॉक्टर ने अपनी उदास आंखें उठाई। सामने नौजवान लड़की खड़ी थी जिसके चेहरे पर बीमारी की वजह से जर्दी झलक रही थी। उसके बालों की एक शरीर लट उसके पेशानों को चूम रही थी। डॉक्टर टिकटिकी बांधे उसे देख रहा था। उसकी आंखों की चमक बता रही थी कि जिसके लिए वो आज तक सरगर्दा रहा वो उसे मिल गई। बेसाख्ता उसके मुंह से निकला, तुम। उसकी आवाज़ पुरस्रार सरगोशी किसी अंदाज में कमरे की खामोश फ़ज़ा में उभरी। आखिर तुम वापस आ गई ना? डॉक्टर आहिस्ता आहिस्ता अपनी कुर्सी से उठा। वो अब भी उसकी तरफ पलके झपकाए बगैर देख रहा था। 1909 का वो मौसम बहार तो तुमको याद होगा जब तुम मुझे कंपोस सांटोस पार्क के उस सनसान गोशे में मिली थी। और फिर डॉक्टर की आवाज़ शिद्दत जज्बात से बरा गई। और फिर हमने इकट्ठे बैठकर ठंडा शरबत पिया था। वहाँ से उठकर हम अपने कमरे में। लड़की अपनी घबराहट को छुपाती हुई मुस्कुराई। मेरे ख्याल में आपने गलत अंदाज़ा लगाया है डॉक्टर। उसकी आवाज़ में जलतरंग का सा नगमा था। 1909 में मैं आपसे किस तरह मिल सकती थी? उस वक्त तो मैं पैदा भी नहीं हुई थी। डॉक्टर के माथे पर हैरानी और गुस्से की मिली जुली शिकनी उभरी। ऐसा महसूस होता था कि उसे किसी हसीन ख्वाब से झंझोड़ कर जगा दिया गया है। नाक पर किसकी हुई ऐनक की शीशों में से उसने लड़की को गौर से देखा। अपने सर को मानी खेज अंदाज में जुम्बिश देते हुए वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया। यकायक उसके माथे पर फैली हुई हैरत और आंखों की चमक गायब हो गई।
उसके चेहरे पर वही वक़ार और मतानत थी। उसने माजरत आमेज़ लहजे में कहा, माफ़ कीजिए, मुझे धोखा हुआ, तुम बिल्कुल उससे मिलती जुलती हो। चंद लम्हों के लिए वो खला में घूरता रहा, फिर आहिस्ता से बोला, अजीब हिमाकत है, ये लड़की क्या सोचती होगी। उस एहसास ने उसे झंझोड़ा और उसने लड़की से मुखातिब होते हुए कहा, आप कपड़े उतार कर पर्दे के सामने आ जाइए। गुलाब की नाजुक पंखड़ी ऐसे होंठों पर पसीने के नन्हे नन्हे कतरे मोतियों की तरह चमकने लगे और उसके आर्ज जिन पर बीमारी की वजह से जर्दी के आसार नमूदार थे, गहरे सुर्ख हो गए थे। वो बिल्कुल बोगला गई थी। कंकियों से डॉक्टर की तरफ देखते हुए वो ब्लाउज़र के बटन खोलने लगी। डॉक्टर ने एक्सरे मशीन की पुर्जों को दुरुस्त करते हुए कहा, क्या आपने कपड़े उतार दिए हैं? जी हाँ, लड़की की सहमी हुई आवाज़ कमरे की खामोश फ़ज़ा में कपकपाई। अच्छा, आप पर्दे के सामने खड़े हो जाएं, कंधों को झुका रहने दीजिए, टूड़ी को ज़रा ऊपर कीजिए। लड़की ने अपने चेहरे को ज़रा ऊपर उठाया। लाख छुपाने के बावजूद घबराहट अब भी उसके आंखों से झलक रही थी। घबराइए नहीं। अच्छा, अब एक लम्हे के लिए सांस रोकिए और हिलिएगा नहीं। दूसरे लम्हे मशीन की तेज़ लहरें लड़की के जिस्म से गुजरती हुई निकल गईं। शुक्रिया, डॉक्टर ने हस्ब मामूल कहा। लड़की ने जल्दी जल्दी कपड़े पहने और तेज़ी से बाहर निकल गई। कदमों की आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता धीमी होती हुई बिल्कुल खामोश हो गई। बड़े बोझल अंदाज में डॉक्टर अपनी कुर्सी में धंस गया। वो सोचता रहा, ये लड़की कौन थी? यकीनन ये वही लड़की थी जो मुझे 1909 में पार्क में मिली थी। थोड़ी देर बाद वो उठा और एक्सरे प्लेट अंधेरे कमरे में ले गया। जब स्क्रीन धुल कर तैयार हो गई तो उसने बरक़ी क़ुमक़ुमे की तेज़ रोशनी में देखा। लड़की का बायां फेफड़ा तकरीबन ख़त्म हो चुका था। गोल गोल छोटे छोटे बड़े ज़ख्मों की निशानात स्क्रीन पर नुमायाँ दिखाई दे रहे थे। उसे टीबी है और वो भी अब तीसरे दर्जे में दाखिल हो चुकी है। ये तो मर जाएगी। डॉक्टर उससे आगे कुछ ना सोच सका। डॉक्टर वान कूजल एक्सरे प्लेट डॉक्टर इंचार्ज के पास खुद लेकर गया। आइए आइए, आपने ये तकलीफ़ क्यों की? चपड़ासी के हाथ भेज देता। डॉक्टर इंचार्ज ने आज खिलाफ मामूल उसे एक्सरे रूम से बाहर देख कर कहा। बस यूं ही वालकूजन ने मुस्कुराती हुई कहा। वो डॉक्टर इंचार्ज से बातों बातों में एलिना के मुतालिक पूछने लगा। डॉक्टर इंचार्ज ने एक सर्द आह भरी और कहने लगा, डॉक्टर कूजल, ये लड़की भी बहुत बदनसीब है। मैं उसके बाप को उस वक्त से जानता हूँ जब ये पैदा भी नहीं हुई थी। उसके खरीस बाप ने दौलत की खातिर उसकी शादी बूढ़े उबाश से कर दी और उस गरीब ने उफ तक नहीं की, अंदर ही अंदर कुड़ती रही। शादी के कुछ अरसे बाद उसके यहाँ बच्चा पैदा हुआ और पैदाइश के एक हफ्ते बाद वो मर गया। ये बदनसीब लड़की अपने बच्चे के गम में ऐसी बीमार हुई कि उसे टीबी हो गई और आज ये हालत है कि उसका एक फेफड़ा बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और दूसरे में जरासीम अपना घर बना रहे हैं। डॉक्टर ने एक्सरे प्लेट को देखते हुए कहा। डॉक्टर कूजल खामोशी से उठकर अपने कमरे में चला गया। डॉक्टर कूजल अब अपना फारिग वक्त अपनी तजुर्बागाह की बजाय अस्पताल की लाइब्रेरी में गुजारता। टीवी पर जितनी भी किताबें मैसर आ सकी उसने पढ़ डाली और जब उनसे भी उनकी प्यास न बुझी तो उसने कदीम तिब की चांद पटक शुरू कर दी। उसकी इस गैर मुतवक्को तब्दीली को देखकर अस्पताल के अमले में चीगोइयाँ शुरू हो गई। अलीना इलाज के लिए अक्सर अस्पताल आया करती थी। उसे देखती ही कूजल की वीरान आंखों में एक ख़ास किस्म की चमक ऊद कर आई। अलीना मौत से करीब तर होती जा रही थी और कूजल अपनी पुरस्रार मोहब्बत के दर्द के हाथों नीम बिस्मल हो चुका था। ये सब कुछ बहुत खामोशी से हो रहा था। किसी को ये मालूम नहीं था कि डॉक्टर कूजल इस उम्र में भी एक मरने वाली लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार है। एक दिन डॉक्टर इंचार्ज अलीना के बाप से कह रहा था, देखिए, ज़िंदगी और मौत तो खुदा के हाथ में है, मगर मुझे ये बताते हुए दुख होता है कि अलीना को अब कोई दवा मौत की मुंह से नहीं बचा सकती और अगर ये बच गई तो ये एक मुअज्जिज़े से कम ना होगा। वक्त गुजरता गया। अलीना अब इतनी कमज़ोर हो चुकी थी कि उठ भी नहीं सकती थी। वो हर वक्त कांसती और खून तोकती रहती। अब उसने अस्पताल आना भी छोड़ दिया था।
सितंबर की एक सर्द रात थी। रात के 9 बजे थे। डॉक्टर वान कूजल ने अलीना के घर के दरवाजे पर दस्तक दी। लड़की के बाप ने दरवाज़ा खोला। डॉक्टर कूजल को उस वक्त अपने घर के दरवाजे पर देखकर सख्त हैरान हुआ। आप यहाँ? उसके मुंह से बेसाख्ता निकल गया। सफ़ेद सूट में मलबूस, हाथ में फूलों का गुलदस्ता लिए हुए डॉक्टर मुस्कुरा रहा था। एक तवील अरसे बाद आज उसके मूंठों पर मुस्कुराहट थी। मेरा ख्याल है आप अलीना के वालिद हैं। जी हाँ, उसने हैरत पर काबू पाते हुए कहा। मैं अलीना से मिलने आया हूँ। क्या वो घर पर है? हाँ, 1-2 दिन से उसकी तबीयत ज़रा संभली है। अब तो वो चल फिर भी सकती है। ये कहते हुए उसने अलीना को आवाज़ दी। वो बाल बिखराए और पैरों में स्लीपर अटकाए हुए आ गई। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? कोजल ने उसे देखते हुए उदास लहजे में कहा। लड़की ने बाप को आंखों में इशारा किया। हाँ, ज़रूर आ सकते हैं डॉक्टर साहब। लड़की की बीमार चेहरे पर मासूम मुस्कुराहट उभरी। लड़की तेज़ तेज़ कदम चलती हुई अपने कमरे में गई। इधर उधर बिखरी हुई चीज़ों को जल्द करीने से रखा और कुर्सियों को झाड़ा। इतने में डॉक्टर और उसका बाप कमरे में आ चुके थे। आइए बैठिए, लड़की ने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। लड़की का वालिद दरवाजे में खड़ा था। उसके आंखों से बेचैनी और इस्तिराब नज़र आ रहा था। आप अलीना के इलाज के लिए आए हैं डॉक्टर साहब? उसने पूछा। डॉक्टर ने अपनी सफ़ेद छोटी सी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा। नहीं, मैं तो ज़रा मजाज पुरसी के लिए आया था। डॉक्टर, शायद आपको इल्म नहीं है कि अलीना शादीशुदा है। लड़की के बाप की आवाज़ में गुस्से की झलक थी। कूजल ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। मुझे मालूम है, मैं अलीना के मुतालिक इस बात से भी ज़्यादा जानता हूँ। फिर डॉक्टर ने अलीना और उसकी वालिद को तमाम कहानी सुनाई कि किस तरह माजी में उसे एक लड़की मिली थी जिसकी शक्ल अलीना से मिलती जुलती थी। अचानक वो लड़की गायब हो गई थी और इसके इंतज़ार में मैंने इस दुनिया की तमाम खुशियों और मुसर्रतों से किनारा कर लिया और आज अलीना उसका रूप धारे इसके सामने बैठी थी। अलीना और उसका वालिद ये सुनकर बहुत मुतासिर हुए। डॉक्टर ने सिसकियाँ भरते हुए कहा। बच्ची, शायद तुम महसूस न कर सको कि मेरी रूह किस तरह उसकी तलाश में भटक रही है। लड़की की आंखें नमालूद थी। उसने कहा, मैं जानती हूँ डॉक्टर, मुझे एहसास है। इस मुख्तसर से मुलाकात के बाद डॉक्टर चला गया और फिर वो रोज़ाना अलीना के इलाज के लिए आने लगा। लड़की की सेहत ठीक होने लगी। डॉक्टर की यास भरी आंखों में उम्मीद दिए जगमगा उठे, मगर किसी को क्या मालूम था कि बुझती हुई शमा की ये आखिरी लौ है। नवंबर की एक सर्द रात को मुझे कांसी का शदीद दौरा पड़ा और वो हमेशा के लिए सो गई। अलीना के माँ बाप सर पीट कर रह गए, मगर डॉक्टर कूजल का गम उनसे ज़्यादा था। उसे जिस रूह से प्यार था वो उसे एक दफ़ा फिर तन्हा छोड़कर आलम अरवाह की तरफ जा चुकी थी। तजहीज़ व तकफीन के वक्त वो फिर से पंडाल में उठ खड़ा हुआ। उसकी सिसकियाँ भरते हुए एक एक से फरियाद की कि जनाजे के तजहीज़ व तकफीन का तमाम इंतज़ाम अपनी ज़ेर निगरानी करवाएगा। उसकी हसरत भरी फरियाद को कोई भी ना टुकरा सका। टूटे हुए दिल को तामे हुए डॉक्टर ने तमाम काम अपनी ज़ेर निगरानी करवाया और दोपहर के करीब मकामी कब्रिस्तान में सनोबर के गिरे साए तले डॉक्टर ने अपनी आंसू से भरी हुई आंखों और कांपते हाथों से ताबूत कब्र में उतारा। इस वाक़े को 2 साल का अरसा गुजर गया। जो लोग कूजल को करीब से जानते थे उन्होंने महसूस किया कि 2 साल के इस कलील अरसे में डॉक्टर में बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ रोनुमा हो चुकी हैं। वो घंटों अपनी महबूब की कब्र पर जाकर बैठा रहता है। अमूमन लोगों ने उसे कब्र से बातें करते हुए सुना। तुम चली गई ना मुझे छोड़कर। मुझे मालूम है तुम मुझे तंग करने के लिए यहाँ आकर चुप गई हो। मैं जल्द ही तुम्हारी रूह को मौत के पंजे से छीन लूँगा। तुम मतलब फ़िक्र न करो, मैं ऐसी दवा तैयार कर रहा हूँ। कब्र के पास बैठे बैठे कभी वो मासूम बच्चों की तरह मचलता, रोता, सिसकियाँ भरता और कभी कभी क़हक़हे मार कर हंस पड़ता। अब वो रात गई तक बड़े अजीब व गरीब तजुर्बात करता रहता। अगर उसके साथी डॉक्टर पूछते, हज़रत आजकल किस थ्योरी पर तजुर्बात किए जा रहे हैं, तो उसकी वीरान आंखों में सोच के बादल
اور گہرے ہو جاتے۔ میں ایک ایسا تجربہ کر رہا ہوں جو میری زندگی کا ایک عظیم کارنامہ ہوگا۔ یہ کہتے کہتے وہ دور خلاؤں میں گورنے لگتا۔ اس کے ساتھی ڈاکٹر مسکرا کر چلے جاتے اور اس کو ان کے جانے کی خبر تک نہ ہوتی۔ ان مصروفیات کے باوجود وہ اپنے وقت کا ایک حصہ ایلینا کے ماں باپ کے گھر گزارتا۔ ایک دن اس نے مرحوم ایلینا کے باپ سے کہا، اگر آپ برا نہ مانیں تو ایک بات کہوں؟ کہیے۔ ایلینا کے باپ نے اپنی کرسی اس کے قریب لاتے ہوئے پر اشتیاق لہجے میں پوچھا۔ ایلینا، اس بے رحم آسمان کے سائے تلے سوئی ہوئی ہے۔ برفباری، بارش، دھوپ ہمیشہ سے پریشان کرتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر میں اس کی قبر پر ایک حسین سا مقبرہ بنا سکوں تو مرتے وقت مجھے اطمینان تو ہوگا کہ معصوم ایلینا میرے بعد دھوپ اور برف سے محفوظ رہے گی۔ ڈاکٹر نے یہ سب کچھ اس دکھ بھرے لہجے میں کہا کہ ایلینا کا باپ انکار نہ کر سکا، اور اب ڈاکٹر کوزل ڈاکٹر سے معمار بن گیا تھا۔ سب سے پہلے اس نے قبرستان میں ایک عمدہ سی پرسکون جگہ قیمتاً خریدی، سنگ مرمر، شیشے اور دوسرے لوازمات اکٹھی کیے اور اپنی محبت کا تاج محل تعمیر کرنا شروع کر دیا۔ ایلینا کی دوسری برسی سے پہلے مقبرہ تیار ہو چکا تھا۔ برسی کے دن ایلینا کا پہلی قبر سے تابوت نکالا گیا اور مقبرے میں بنائی قبر میں دفن کر دیا۔ مقبرے کی چابی ڈاکٹر نے اپنے پاس رکھی اور ایلینا کے لواحقین نے اس پر کوئی اعتراض نہ کیا۔ قبرستان کے نگہبان اس سے کافی مانوس ہو چکے تھے۔ شام سے پہلے وہ آ جاتا، خاموشی سے مقبرے کا دروازہ کھول کر اندر چلا جاتا اور دروازہ اندر سے بند کر کے بیٹھ جاتا۔ جب رات گئے قبرستان کے نگہبان گشت کے لیے نکلتے تو ان کو مقبرے سے وائلن کے درد بھرے نغمے سنائی دیتے، اور اس درد انگیز موسیقی کے ساتھ ساتھ قبرستان کی پراسرار خاموشی اور بھیانک ہوتی جاتی۔ ایک روز پہرے دار رات گئے قبرستان کی آخری گشت پر نکلا تو اسے مقبرے سے یکایک درد بھری موسیقی کی آواز سنائی دی۔ پہلے تو پہرے دار نے خیال کیا کہ ڈاکٹر اندر ہوگا، مگر جب اس نے دیکھا کہ دروازے پر قفل پڑا ہوا ہے تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے دروازے کے سوراخوں میں سے جھانک کر دیکھا۔ اندر اندھیرا تھا اور موسیقی کی آواز بدستور آ رہی تھی۔ وہ بھاگا ہوا دوسرے پہرے داروں کے پاس گیا۔ اکڑے اکڑے سانس میں اس نے پراسرار موسیقی کے متعلق بتایا۔ دوسرے پہرے داروں نے بھی آ کر وہ موسیقی سنی، مگر لاکھ کوشش کے باوجود انہیں مقبرے کے اندر کوئی دکھائی نہ دیا۔ صبح ہوتی ہی وہ موسیقی تھم گئی۔ دوسرے دن ڈاکٹر مقبرے پر آیا تو حیران و پریشان پہرے داروں نے اسے تمام قصہ سنایا۔ ہاں، میں نے ایک ریڈیو یہاں لگا دیا ہے اور اسے میں گھر پر بیٹھا ہوا کنٹرول کرتا ہوں۔ جب سوچتا ہوں کہ ایلینا تنہائی محسوس کر رہی ہوگی تو اسے درد بھری موسیقی سنا دیتا ہوں۔ ڈاکٹر نے بڑی بے پرواہی سے کہا۔ پہرے داروں کے منہ حیرت سے کھلے کے کھلے رہ گئے۔ تم اس پر حیران ہو؟ اس نے پہرے داروں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے تو ایک ٹیلی فون بھی یہاں لگا دیا ہے۔ جب اپنی محبوب سے باتیں کرنے کو دل چاہتا ہے تو اس سے باتیں کر لیتا ہوں۔ اس نے حسب معمول دروازہ کھولا اور مقبرے میں داخل ہو کر پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اچھا، اب جاؤ، مجھے اس سے ملنا ہے، اس نے قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ پہرے دار الٹے قدموں واپس چلے گئے۔ پاگل ہو گیا ہے، پاگل، ایک نے رازدارانہ لہجے میں کہا۔ مجھے تو کوئی جادوگر دکھائی دیتا ہے، دوسرے نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ دل کے معاملے کچھ دل والے ہی جان سکتے ہیں یارو، تیسرے نے تان توڑی اور تینوں اپنی اپنی کوٹریوں میں واپس آ گئے۔ 1934 میں موسم بہار کی صبح ویسٹ کی جنوبی ساحل پر آسمان کی بلندیوں میں ایک تیز روشنی نمودار ہوئی۔ لوگوں نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا پرائیویٹ جہاز نظر آتش ہو گیا اور نیچے گر پڑا۔ جہاز اس بری طرح ٹوٹ پھوٹ چکا تھا کہ اس کا بننا اب ناممکن تھا۔ جب ڈاکٹر کوزل کو اس حادثے کی اطلاع ملی تو وہ جائے حادثہ پر پہنچا اور ٹوٹے ہوئے جہاز کو دیکھ کر اس کے دل میں ایک عجیب سی امنگ پیدا ہوئی، طیارے کو خریدنے کی امنگ۔ اس نے کمپنی سے یہ طیارہ سستے داموں خرید لیا اور اسے ایک ٹرک کے ذریعے گھسیٹواتا ہوا ہسپتال کے کھاتے میں لا کھڑا کیا۔ ہسپتال کے افسران اعلیٰ نے اس بات کی اجازت دے دی کہ وہ طیارے کو کچھ دنوں کے لیے احاطے میں کھڑا کر لیں۔ نومبر کی ایک رات کو طیارہ غائب ہو گیا۔
ڈاکٹر رات کے وقت اسی کسی مشین کے ذریعے کھینچتا ہوا اپنے گھر کی طرف لے آیا تھا۔ اب ڈاکٹر زیادہ وقت کے لیے تیاری کی مرمت میں مصروف رہتا۔ اس نے اب قبرستان جانا بھی چھوڑ دیا۔ جب اس کے احباب کو اس تبدیلی کی اطلاع ملی تو انہوں نے سکون کا سانس لیا اور کہتے، آخر مردے سے انسان کب تک پیار کر سکتا ہے۔ لوگ دھیرے دھیرے ماضی کی قصے بھولنے لگے۔ 7 سال کا عرصہ گزر گیا اور کسی کے ذہن میں بھی نہیں آتا تھا کہ ڈاکٹر کوزل انسانی جرائم کی تاریخ میں نہایت ہی بھیانک جرم مرتکب ہو رہا ہے۔ کسی کو بھی یہ احساس نہ ہوا کہ ڈاکٹر کوزل آج کل اپنی تجربہ گاہ میں مافوق الفطرت قسم کے تجربات کر رہا ہے، اور لوگوں کو معلوم بھی نہ ہوتا اگر اتفاقیہ طور پر ایک گورکن اس راز کو نہ پا لیتا۔ 5 اکتوبر 1940 کا ذکر ہے۔ ایلینا کے مقبرے سے کچھ فاصلے پر ایک قبر کھودی جا رہی تھی۔ ایک گورکن نے دیکھا کہ ایلینا کے سنسان مقبرے کی کھڑکی سے پرندے کبھی اندر جاتے ہیں اور کبھی باہر نکلتے ہیں۔ وہ ٹہلتا ٹہلتا کھڑکی کے پاس گیا اور سوراخ سے اندر جھانک کر دیکھا تو اسے عجیب منظر نظر آیا۔ قبر اکھڑی ہوئی تھی، تابوت کا ڈھکنا ایک طرف پڑا ہوا تھا اور تابوت میں سے روشنی غائب تھی۔ جلد ہی قبرستان کی انتظامیہ کو مطلع کیا گیا۔ انتظامیہ کے افسر مسٹر ولیم سائر نے ایلینا کی بڑی بہن مس میڈینا کو تمام حقائق سے خبر کیا۔ مس میڈینا نے اسپتال کے دفتر سے ڈاکٹر کوزل کے گھر کا پتہ دریافت کیا اور اسی رات اس کے گھر گئی۔ دھڑکتے دل سے اس نے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے کوئی آواز نہ آئی۔ مس میڈینا نے دوسری بار دستک دی۔ تھوڑی دیر بعد قدموں کی ہلکی سی آہٹ سنائی دی اور دوسرے لمحے ڈاکٹر کوزل اس کے سامنے تھا۔ ہاں وان کوزل مکمل سوالیہ نشان بنتی ہوئی بولا۔ مس میڈینا نے کہا، میں آپ سے ملنے آئی ہوں۔ لاکھ کوشش کے باوجود اپنی کپکپاہٹ نہ چھپا سکی۔ اچھا پھر؟ وان کوزل نے کوئی ہوئے انداز میں پوچھا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ کسی بہت اہم مسئلے پر غور کر رہا ہے اور اس وقت دماغی طور پر حاضر نہیں۔ دروازے پر کڑے کڑے آپ پوچھ رہے ہیں۔ اب مسز میڈینا کافی حد تک اپنی گھبراہٹ پر قابو پا چکی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا اندر نہیں بلائے گا؟ اداس آنکھوں میں چمک کی ہلکی سی لہر ابھری۔ بھائی آ جائیے، اس نے بوجھل انداز میں کہا اور دروازے سے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ مس میڈینا نے دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے کے اندر قدم رکھا۔ چھوٹا سا صحن عبور کر کے وہ ایک کمرے میں داخل ہوئے۔ یہ ڈاکٹر کی تجربہ گاہ تھی۔ دوائیوں کی عجیب قسم کی بو نے ان کا استقبال کیا۔ ڈاکٹر مس میڈینا کے آگے آگے سر جھکائے جا رہا تھا۔ تجربہ گاہ سے گزرتے ہی وہ ایک چھوٹے سے تاریک کمرے میں داخل ہوئے۔ اس کمرے کے دائیں طرف ایک بڑا سا ہال کمرہ تھا، اس میں بھی اندھیرا تھا۔ دونوں اس میں داخل ہو گئے۔ ڈاکٹر نے ہاتھ بڑھا کر سوئچ دبایا۔ کمرہ نیلی روشنی میں عجیب سا دکھائی دینے لگا۔ میں آپ کے پاس آئی تھی، ایک کہتی ہی مسز میڈینا کی نگاہ سامنے کی دیوار پر لگی ہوئی ایک تصویر پر پڑی۔ یہ ایلینا کی تصویر تھی۔ تصویر کے ارد گرد فریم کے ساتھ ساتھ سیاہ بالوں کی لٹیں لٹک رہی تھی۔ اس کی زبان ایک دم رک گئی اور اسے اپنے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ ہاں تو آپ کیا کہہ رہی تھی؟ ڈاکٹر کی آواز گونجی۔ مسز میڈینا نے اپنے حواس پر قابو پاتے ہوئے کہا، میں آپ کے پاس مقبرے کی چابی لینے آئی تھی۔ وارن کوزل کے ہونٹ دھیرے دھیرے ہلے۔ محترمہ، چابی میری ہے اور ایلینا سراپا میرے لیے تھی۔ اگر میں اس مقبرے پر نہیں جاتا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اسے بھول گیا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ اس کے آرام میں خلل آئے۔ مس میڈینا نے ہمت سے کام لیتے ہوئے کہا، ڈاکٹر وہ میری بھی بہن تھی، مجھے بھی اس سے کم پیار نہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے کمرے کا جائزہ لیا۔ اس کی نظر کمرے کے کونے میں رکھی ہوئی پلنگ پر مرکوز ہو کر رہ گئی۔ پلنگ پر بچھا ہوا بستر اس نے ایک نگاہ میں پہچان لیا۔ یہ ایلینا کا بستر تھا۔ آج سے 9 سال پہلے وہ اس بستر پر سویا کرتی تھی۔ مس میڈینا پوری طرح بوکھلا چکی تھی۔ اس کے ماتھے پر پسینے کے شفاف قطرے نمودار ہو گئے۔ ڈاکٹر، اگر تکلیف نہ ہو تو ایک گلاس پانی لا دیجیے، میری طبیعت گھبرا رہی ہے، اس نے ماتھے سے پسینہ پونچھتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ مس میڈینا فوراً اپنی کرسی سے اٹھی۔ بستر کے پاس پلنگ 2 حصوں میں منقسم تھا۔ ایک حصے میں کوئی چادر تانے سو رہا تھا۔ مس میڈینا نے ذرا سا کپڑا سرکا کر دیکھا
اور اس کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ یہ علینا کی لاش تھی۔ وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر مڑی اور بے تحاشا بھاگنے لگی۔ کمرے کے دروازے پر اسے ڈاکٹر ملا۔ اس نے تیزی سے ڈاکٹر کو دھکا دیا۔ ڈاکٹر لڑکڑایا اور دیوار کا سہارا لینے کے باوجود پانی کے گلاس سمیت فرش پر گر پڑا۔ وہ بھاگتی ہوئی سڑک پر آ گئی۔ اب اس کا رخ پولیس اسٹیشن کی طرف تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد پولیس انسپکٹر گرفتاری کی وارنٹ لیے ڈاکٹر وان کوزل کے دروازے پر کھڑا تھا۔ پولیس نے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ ڈاکٹر انسپکٹر کو دیکھتی ہی چیخ اٹھا، نہیں، آپ اندر نہیں آ سکتے، آپ کو اندر نہیں آنا چاہیے۔ انسپکٹر اسے ایک طرف دھکیلتے ہوئے گھر میں داخل ہو گیا۔ مس میڈینا اور چند سپاہی اس کے ساتھ تھے۔ وہ سیدھا ہال کمرے میں گئے۔ ڈاکٹر نے بڑھ کر علینا کے مردہ جسم سے چادر ہٹا دی۔ علینا نے ہلکی نیلی رنگ کا ریشمی گاؤن پہن رکھا تھا اور اس کے نیچے خوبصورت پھولوں والا پیازی رنگ کا بلاؤزر اور گہری نیلی رنگ کا اسکرٹ۔ انسپکٹر نے مڑ کر ڈاکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے محسوس پولیس والوں کے کرخ لہجے میں کہا، یہ کیا شیطانی کھیل کھیلا جا رہا تھا ڈاکٹر نے ایک سرد آہ بری اور کہنا شروع کیا، اتنا شور کیوں مچاتے ہو؟ تم اس کے آرام میں مخلل نہ ہو۔ وہ مری نہیں ہے، بکو مت، صحیح بتاؤ، یہ سوئی ہوئی ہے۔ جناب، ڈاکٹر نے اصرار کرتے ہوئے کہا، ابھی ہم لوگوں کو کچھ عرصہ صبر کرنا پڑے گا، یہ جلد ہی جاگ اٹھے گی، بہت خوش و خرم، جس طرح بیماری سے پہلی تھی۔ میں آپ سے پیار کی بھیک مانگتا ہوں کہ آپ اس کی لاش یہاں سے نہ لے جائیے۔ ڈاکٹر نے شدت جذبات سے بے تاب ہو کر انسپکٹر کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ ڈاکٹر کی التجاؤں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ ڈاکٹر کو گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن بھیج دیا گیا اور لاش کو شناختی مردہ خانے میں۔ ڈاکٹر نے اپنے بیان میں بتایا کہ غم کے ہاتھوں نڈال ہو کر اس نے ایسا طریقہ تلاش کیا کہ علینا ہمیشہ اس کے گھر میں رہ سکے۔ تم نے لاش کس طرح گھر پہنچائی؟ انسپکٹر نے پوچھا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ ایک رات اس نے قبر کودی اور کفن سمیت لاش ایک ٹیکسی میں رکھی۔ ٹیکسی ڈرائیور نیند میں اونگ رہا تھا، اس نے کچھ بھی محسوس نہ کیا۔ وہ لاش اس نے ہسپتال میں پڑی ہوئی ہوائی جہاز میں رکھی اور ہوائی جہاز کو اس ٹیکسی سے کھنچواتا ہوا اپنے گھر لے گیا۔ اس نے اپنی عجیب و غریب نظریے پر روشنی ڈالتے ہوئے بتایا کہ موت دراصل ایک عارضی غنودگی کا نام ہے اور انسان اس پر قابو پا سکتا ہے۔ اس لیے میں ایک ایسی دوا بنانے میں مصروف تھا جو موت کی اس غنودگی کو دور کر کے انسان کو جگا دے۔ ڈاکٹر پر مقدمہ چلایا گیا اور طبی معائنے کے بعد اسے پاگل قرار دیا گیا۔ معائنہ کرنے والے ڈاکٹر نے رپورٹ میں لکھا تھا کہ ملزم وان کوزل در حقیقت اس نفسیاتی مرض میں مبتلا ہے جس میں مریض مردے سے پیار کرتا ہے۔ ڈاکٹر کو رہا کر دیا گیا۔ علینا کی خنود شدہ لاش کو کسی نامعلوم قبر میں دفن کر دیا گیا۔ ڈاکٹر ویس چھوڑ کر فلوریڈا میں سکونت پذیر ہو گیا اور گمنامی کی زندگی گزارتے ہوئے 10 جون 1955 کو اپنی محبوبہ کی روح سے جا ملا۔